अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद राशिद। तुसां देखने पाओ मेरा फेसबुक पेज ते यूट्यूब चैनल राशिद के एम व्लॉग्स। आज ना मज़ेदार ते चटपटा व्लॉग शुरू करन तो पहलो वीडियो को लाइक ते पेज को फॉलो जरूर कर दो। ते हुन शुरू करने आज ना मज़ेदार व्लॉग। प्यारे व्यूअर, आज असां वेने पाया कमर में शानी ने मेले ते मोहसिन भाई साडे नाल खला है। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, जैसा कि तुसां हर हफ्ते ने मुताबिक रूटीन मुताबिक सारी ये वीडियो देखने रहने हो तो असां जितनी मेहनत करें तो साको उतना फल तुसां न देने पे, लिहाजा साड़ी रिक्वेस्ट है कि सारे पेज को फॉलो लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करो ताकि साको भी अपनी मेहनत न सिला मिले और इंशाल्लाह सा उस तो बेहतर वीडियोस तो आपको दिखा सका। ठीक है वीवर, गला बात ताई खत्म कराने आते हुन वेने आ भाई तुसां साडे नाल जुड़े रहो। चलो जी देखा प्यारे वीवर, असां खैल मोड़ ते भाई पहुंच आया मंडी ते। इस वक्त भाई तुसां देखने पायो सो साडे आस पास भाई आवाम भाई हर शय गिन के कोई वे नहीं पाई है, कोई आ नहीं पाई है। तो मज़ीद थोड़ा आगे चल के ते माहौल देख रहे हैं कि मोहसिन भाई देखा क्या आखना चाहने हो। और असां आज बढ़िया ज़बरदस्त वीडियो तो आपको बना के रसा, सिर्फ रिक्वेस्ट है सारी कि सारी वीडियो को लाइक फॉलो और शेयर ज़रूर किया करो। तो इंशाल्लाह असां चलने अपने अगले कदम चेने और इंशाल्लाह तो आपको मज़ेदार वीडियोस देख लेने हैं। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, जिन्हें तो देखने पे कि असां एक खले खैल मोड़ कमर में शानी असां को देसी आंडा ने मुताबिक दस छोड़ सा और देसी आंडा ने के दर्जन लगा खला इस वक्त। अस्सलाम वालेकुम जी। 450 रुपये दर्जन लगा खला है। ये देसी आंडा है जी हाँ जी हाँ, ओरिजिनल, ऐसे कोई मिलावट कुछ है को नहीं? छतरी ओरिजिनल आंडा है फिर ये जी 450 रुपये दर्जन लगा खला है, ओरिजिनल देसी आंडा, इससे कोई मिलावट को नहीं, कोई फार्मी आंडे कौन है। अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, जिन्हें कि तुसां देखने पे साडा यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज राशिद के हम लोग नाल मैं थोड़ा होस्ट मोहसिन खान। ताज असां आए खले कमर शानी मेन बाजार को फ्रूट नी कीमत तो आगाह कर सा के फ्रूट नी के कीमत है और पिछले हफ्ते के कीमत है, इस मंडी ते के कीमत है और सा महंगाई ने मुतालिक में इन्हों को पूछसा। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम सर। अच्छा जी, तुसा सा को इस कीमत तो आगाह कर सकते हो कि के कीमत लगी खली है फ्रूट नहीं? अमरूद लेने पाया 200, सेब 300, अनार 400, अंगूर 300। अच्छा, तो के सूरत हाल है पिछले हफ्ते तो इस हफ्ते रेट घाटे या ज़्यादा है? पिछले हफ्ते तो अमरूद ना रेट घाटे 300 बेचे, आज 200 पे बेचे ना। सेब हुआ रेट है, अनार हुआ है, अंगूर हुआ रेट है। अच्छा, तो महंगाई ने मुतालिक तो था क्या आखना चाहने हो? महंगाई तो बात है जो सही हर का है कुल्लू की सारे तो गिरा है ना। बिल्कुल, ते तुसा थोड़ी के अपील है हुकूमत नहीं ते आला हुकाम नहीं महंगाई ने मुतालिक? असां तो कहने हुकूमत आप देखे भी गरीब अवाम नाल के पढ़ना पे है। गरीब अवाम सोची भूख ते मरनी पई है। बिल्कुल, अगला जेरा खड़े ना 5 किलो सौदो आज कल आया तो आधे किलो थे। बिल्कुल इसी तरह। घ्यो गिना तो खांड नहीं थी, नहीं खांड गिना चाह नहीं थी नहीं। बिल्कुल, तो वह तमीर है ना था, आपको पता ही हुआ तो असल जो डॉलर ने मालो के। बिल्कुल इसी तरह। जी हाँ तो जी नाज़रीन, जिस तरह के असां को फ्रूट कीमत तो भी आगाह कर छोड़ा और महंगाई ने मुतालिक भी असां को दस देता कि पिछले हफ्ते तो इस हफ्ते अमरूद ना रेट घाटे तो बकाया फ्रूट ना रेट ज़्यादा है। तो लिहाजा सारी भी आला हुकाम ने ये अपील है कि कोई गरीब आवाम ने बारे भी सोचा वने। ये गरीब आवाम महंगाई तो बड़ी तंग आई खली है। सारी भी ये अपील है, दरख्वास्त है कि महंगाई ने मुतालिक कोई सोचा वने, गरीब आवाम ने मुतालिक कोई सोचा वने। तो इस नाल मैं थोड़े को इजाज़त चाह। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तो देखने पे सारे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज राशिद के भी लोग नाल मैं थोड़ा होस्ट मोहसिन खान, कैमरा मैन राशिद खान के नाल। आज असां को फ्रूट ने कीमत तो आगाह कर सा के कीमत लगी खली। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है थोड़ा जी? नूर मोहम्मद। अच्छा नूर मोहम्मद भाई, केले ना के हिसाब लगा खला किंजे तक? केला 80 रुपये दर्जन, 2 दर्जन 150। अच्छा, ते पिछले हफ्ते के रेट है? पिछले हफ्ते 100 रुपये आई, यानी कि पिछले हफ्ते तो इस हफ्ते कीमत बहुत घट है, घट गई है। 2 दर्जन 150 है हुन। ते महंगाई ने मुतालिक तो सा क्या आखना चाहने? महंगाई लाला कोनी जे कण पैसे उस वास्ते महंगाई कोनी, जे कण कोनी उस वास्ते महंगाई है। ते आला काम वास्ते थोड़ी महंगाई ने बारे के अपील है? यार मजदूरी चलनी रहे ना, महंगाई होए पे मजदूरी होवे, मजदूरी ना होवे तो महंगाई वत बंदे को नुकसान नहीं। तो जी नाज़रीन, सारी भी आला हुकाम ने ये अपील है कि महंगाई ने मुतालिक सोचा वने, गरीब आवाम ने मुतालिक सोचा वने। अमीर वास्ते कोई महंगाई भी कोनी, रोज़गार ख़त्म हो चुका है। तो लिहाजा इस नाल मैं इजाज़त चाह सा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है तुम्हारा? मुबीन खान। अच्छा मुबीन खान, मैं तेरे को एक सवाल पूछता हूँ, उसने जवाब दे सकती तू? जी उस्ताद जी, 3 तक पढ़ो इंशाल्लाह दे सकने हैं। अच्छा, वो केरी शय जेरी थोड़ नाल निकी थी नहीं है? ओ धौड़ नाल निकी थी वेन ये
گویا غلط ہے تو ڈا سوچ او ہے دھونا نہیں کپڑے تھی وینے کپڑے کنجے نے کے دینے اس کو بندے نے پیڑ سٹے ہے نا کپڑے نکے تھی وینے نہیں نہیں وہ بھی نہیں او دھونا سوچ کتنی پڑھا ہے 3 تک وہ 3 تک پڑھا ہے تو سوچ دھونا نکے تھی پانی پانی کنجے چھوٹا تینے پانی انہیں چھوٹا تھی وینے دھونا اللہ ایک کو کونی پتہ رکھنے نالا نے کولو وینے آسا السلام علیکم وعلیکم السلام کیا نام ہے تمہارا حسن خان اچھا حسن خان میں کو یہ دس کہ میں تیرے کو ایک سوال پوچھنا جواب دے سکتی ہوں سنا یار اگر دیون ہوسی تو میرا برا دسان نہ دیون ہوسی تو نہ دسان اچھا وہ کیری شے جیری دھوڑ نال نکی تھی نہیں ہے دون نال نکی تی نہیں میری شے دون نال نکی تی نہیں یارو سوچ سوچ کیری شے دون نال نکی تی نہیں 100 روپے جی ذہن نہیں آنا پہ اس کو کو نہیں پتا بھائی وہ کیڑی چیز ہے ناظرین جیری دھوڑ نال نکی تھی نہیں ہے تا تساں کومنٹ سا کو جواب دے سکنے اور یہ بندہ سا کو صحیح جواب دے وے اس نا 100 روپے نا ایزی لوٹ ساری طرف انعام ہے جیڑا بندہ ہی دے سکے 100 روپے ایزی لوٹ انعام ہی ہے یارو برا وہ گل تیری ٹھیک ہے لیکن ایک ذہن جانے نہیں پہ وہ کیری چیز ہے کیرے دون نال نکی تی نہیں اچھا وہ کیڑی چیز ہے جیڑی اسانا پانی نے اندر کھانے آ یارو وہ میں تو زیادہ کو نہیں پتا وہ کیڑی چیز ہے پانی نے اندر کھانے آ او کیری چیز ہے جیرا پانی نے وچ دھانیا او ہے ڈبوکی اس صحیح جواب دے چھوڑا ہے بھئی کیڑی چیز ہے جیری پانی نے وچ کھانی ہے اس صحیح سا کو جواب دے چھوڑا ہے لہذا انعام نہ حقدار بھی ہے اس کو اساں 100 روپے نکو تے نام بھی دے تھا اس کو اساں 100 روپے نکو تے نام دے تھا ایسا کو صحیح جواب دے چھوڑا ہے سوال نہیں ہے نا ٹھیک ہو گیا جی پرانا ایسا دیکھو ہور دے چھوڑے نے ہاں چل جی نا کدیا تم نہ رنگ تے چینج تے آتا ہے اچھا دیکھو کہ دیا تم نے رنگ بھی صحیح کر رہے نے ہاں 400 سا کو دے جاتے 100 والا تو کیا میرے کار کھڑے رہے بیگ تیرے کار 100 روپے لا 400 تو سا کو بقایا دے چھوڑا میں کلے تا کار یہ دیکھ کار ہاں ہاں اس سے تا استاد جی قائد اعظم نی ٹوپی کونی کہ دیا تم نے ٹوپی ایسا لبا دے ساتھ تھا کو یہ وہ فوٹو تنے جیرا گرمیاں چ چھکو ہے وہ گرمیاں والا فوٹو ہی تھا تاج دے چھکانے تے استاد جی چلنے نہیں واتے اس کو کیوں دینے پہ ہتولا 4 سر چلو بھائی یہ کرنا تو اے تھا کو بلا دے اتنا انعام تھی کہ اس کو جی کہ دیا تم اور لوڑے تے والا کہ دیا تم ایسا ایسا کو گول نہ سکنے کہ دیا تم نے اس نے سر تے ٹوپی کونی اور دھاتا ہو یا فوٹو اس طرح چھکا ہے ٹوپی لوا کے اس کو بات ایسا انعام دے سا انشاءاللہ